बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दो खबरें हैं आज दुनिया भर में होने वाले वाक़यात के हवाले से जो बड़ी अहमियत की हामिल है। सबसे पहली तो रूस और यूक्रेन की जंग में ताज़ा सूरत हाल के हवाले से बातचीत करेंगे और आपको ये बताऊँगा कि इस लड़ाई के दौरान एक तारीख़ी मस्जिद को भी शहीद कर दिया गया है। ये सारा मामला है क्या, अभी तक की करंट सिचुएशन यूक्रेन और रूस में क्या है, एक तो ये बात करेंगे। दूसरी बात हम ये करेंगे कि आज सऊदी अरेबिया ने एक ऐसा ऐलान किया जिसके बाद ये बहस छिड़ गई है कि सऊदी अरेबिया जौहरी हथियार बहुत जल्द बनाने वाला है। अब वो बनाएगा या नहीं बनाएगा, अभी तक की जो ग्राउंड पर मौजूद रियलिटीज़ हैं उसके हवाले से आपको चीज़ें जो हैं वो कुछ बतानी है। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, फेसबुक पेज पर जाइए, उसको भी लाइक कीजिए ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सके। सबसे पहली चीज़, यूक्रेन और रूस की जारी जो जंग है उसकी ताज़ा सूरत हाल मैं आपसे शेयर कर दूं कि इस वक्त हो क्या रहा है। लड़ाई जो है वो शदीद किस्म की इस वक्त जारी है, जिसको घुमसान की जंग कहा जाए तो वो गलत नहीं होगा। चारों एतराफ़ से तकरीबन यूक्रेन के इस वक्त रूस की फोर्सेस हमला आवर हैं। रूस के साथ बेलारूस भी उसको सपोर्ट कर रहा है। चेचन मुजाहिदीन जो है वो उसको अनऑफिशियल तरीके से जो है या ऑफिशियल तरीके से खुल्लम खुल्ला चले आप कह लीजिए उसको सपोर्ट कर रहे हैं, और उसके साथ अब कुछ सीरिया के फाइटर्स के भी ज्वाइन करने की खबरें गर्दिश कर रही हैं। अच्छा, अब जो लड़ाई जारी है उसकी मुख्तलिफ कैटेगरीज़ हैं। इस वक्त सबसे ज़्यादा जो लड़ाई जारी है और इस वक्त सबसे ज़्यादा बड़ा महाज जो खुला हुआ है वो कीव है। कीव यूक्रेन का दारुल हुकूमत है और दारुल हुकूमत पे कब्ज़ा करने के लिए रूस की फोर्सेस इस वक्त हर मुमकिन वसाइल बरूए कार लेके आ रही हैं। 25 किलोमीटर बाहर जितनी भी हदूद हैं कीव के, वहाँ पर इस वक्त रूसी फोर्सेस मौजूद हैं और वो कीव यानी इस दारुल हुकूमत के अंदर दाखिल होने की हर मुमकिन कोशिश कर रही हैं। शदीद मैंने अर्ज़ किया आपसे कि लड़ाई जारी है और इस लड़ाई के नतीजे में जिस हद तक भी डैमेज हो सकता है वो हो रहा है। अब मस्जिद एक शहीद कर दी गई है, तारीख़ी मस्जिद है। इस मस्जिद का नाम है सुल्तान सुलेमान हुर्रम सुल्तान मस्जिद। ये मस्जिद तारीख़ी एतबार से आप जानते हैं सुल्तान सुलेमान और हुर्रम सुल्तान का आपने ज़िक्र सुना होगा। तारीख़ी मस्जिद है, कई सालों से जो है वो यहाँ पर ये मस्जिद थी और इस मस्जिद में जब इसको शहीद किया गया तो 80 के करीब लोग इसके अंदर पनाह लिए हुए थे। यूक्रेनी जो ऑफिशल्स हैं उनका ये कहना है कि यहाँ पर हमला किया है रशियन एयरफोर्स ने या रशियन एयर से जो है वो इस पर अटैक किया गया है, जिसके नतीजे में जो हमला किया गया, मिसाइल दागा गया, उसके नतीजे में मस्जिद जो है वो मस्मार हो गई, शहीद हो गई। और इसके अंदर जितने लोग थे 80 के करीब बताए जा रहे हैं, जिसमें कुछ तुर्की के लोग भी थे, वो भी इसके अंदर जो है वो जाँ बहक हो चुके हैं या मारे जा चुके हैं। अब इस सब असना में रूसियों का ये कहना है कि ये हमला हमारी जानिब से नहीं किया गया, ये हमला यूक्रेनियंस की जानिब से किया गया है और ये मस्जिद उनके हमले के अंदर शहीद हो गई है। अब स्कूल, हॉस्पिटल्स और इबादत गाहें जंग के अंदर ऐसी तस्वुर की जाती हैं जगह या ऐसे नो गो एरियाज़ तस्वुर की जाते हैं जिसके ऊपर हमला कभी भी किसी भी सूरत में नहीं किया जाएगा, लेकिन वो बिलाखिर हो गया है। आगे बढ़ते हैं। यूक्रेन की एक एयर बेस है जिसको तबाह कर दिया गया है और ये कीव जो उसका दारुल हुकूमत है उसके ही अकब में वाक़े है और इसको जो है वो रशियन अपनी बड़ी कामयाबी जो है वो मानते हैं, गर्दान रहे हैं, और यूक्रेनियन इसको अपना बड़ा लॉस जो है वो गर्दानते हैं। इस सब मामले के होने के साथ साथ जो बड़ी एक और अहम चीज़ है वो ये है कि ICC ने यानी कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने एक ऑनलाइन पोर्टल जो है उसको लॉन्च कर दिया। यानी कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का मकसद ये है कि वो ये देखता है कि दौरान जंग या जब जंग हो रही हो उस वक्त कोई ऐसे एक्शंस या कोई ऐसे अमल किए गए हों किसी भी फोर्स की जानिब से जो इंटरनेशनल क्राइम के ज़ुमरे में आते हैं, उस पे उसकी पूछ पड़ताल होती है और उस पे उसकी पेनल्टी होती है। यानी कि जिसको आम ज़ुबान में कहा जाता है जंगों के भी उसूल होते हैं, तो आपको उन उसूल के मुताबिक लड़नी होती है। अगर मस्जिद पे हमला हुआ है, जिस तरह मैंने आपको अभी बताया, तो ये भी जो है वो इंटरनेशनल कवानीन की खिलाफ वर्जी है। अगर स्कूल पे, हॉस्पिटल्स पे हमले हुए तो वो उसकी खिलाफ वर्जी है। उन्होंने एक ऑनलाइन पोर्टल बना दिया है और उन्होंने कहा है कि जहाँ पर आपको किसी को खिलाफ वर्जी होती नज़र आए उसका पिक्टोरियल या विजुअल एविडेंस जो है वो इसमें आप अटैच करके जो है हमारे इस पोर्टल के ऊपर आप भेज दीजिए। इसके साथ साथ यूनाइटेड नेशन
اور امریکہ بار بار خبردار کر رہا ہے، دنیا کو آگاہ کر رہا ہے۔ ای اے بھی اس کے حوالے سے الرٹ جاری کر رہا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ اس وقت یوکرین میں موجود جتنے بھی جوہری پلانٹ ہیں وہ سارے کے سارے اس وقت سٹیک پر لگے ہوئے ہیں، ان کے اوپر زیادہ تر کے اوپر جو روسی فورسز ہیں وہ قابض ہیں، وہ غالب ہیں، اور ہمیں خدشہ ہے کہ یہاں سے کسی بھی قسم کی کوئی ان یوزول کارروائی یا ایکٹیویٹی جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ دوسری خبر کی جانب بڑھتے ہیں۔ دوسری خبر یہ ہے کہ سعودی عربیہ نے آج ایک اعلان کیا ہے، اور اس ویڈیو سے تقریباً کوئی 3 گھنٹے پہلے جو ہے یہ اعلان کیا گیا جب ہم یہ سٹوری بنا رہے تھے۔ اعلان انہوں نے یہ کیا ہے کہ ہم نیوکلیئر فیسلٹی اور ایٹامک انڈسٹری میں قدم رکھنے جا رہے ہیں۔ نیوکلیئر فیسلٹی بنائے جانے کا مقصد یا ایٹامک انڈسٹری میں قدم رکھنے کا جو مقصد ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ اندرون اور بیرون ملک ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ جتنے پروجیکٹس ہوں گے اس میں ہم جو ہے وہ خود بھی اس سے فائدہ حاصل کریں گے، اور اس سے ہم جہاں جہاں پہ ہم اس کی ایکسپینشن کر سکتے ہیں دنیا کو یا دنیا کے ساتھ جو بھی ہمارے کولیبریشنز ہوں گے اس میں ہم ان کے لیے بھی جو ہے اس کو یقینی طور پہ کارآمد ثابت بنانے کے لیے ہر وسائل کو بروئے کار لے کے آئیں گے۔ اس سے پہلے کبھی بھی ایسی کوئی فیسلٹی یا ایسی کوئی انڈسٹری جو ہے وہ سعودی عربیہ کے اندر موجود نہیں تھی، لیکن سعودی عربیہ کے بارے میں یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ سعودی عربیہ میں ایک بحث بڑے عرصے سے جاری ہے، اور وہ بحث یہ ہے کہ سعودی عربیہ جو ہے وہ عرب ممالک کے اندر ایک بڑا تگڑا ملک ہے اور اسلامی ملک بھی ہے، اور سعودی عربیہ کے پاس ابھی تک جو ہے وہ جوہری ہتھیار نہیں ہے، جبکہ پاکستان کے پاس جوہری ہتھیار ہے، اور ایران کے جوہری ہتھیار کے حوالے سے دنیا کو بہت سارے کنسرنز ہیں، تو سعودی عربیہ کے پاس بھی جوہری ہتھیار ہونا چاہیے۔ اس انڈسٹری کا قیام ہو جانا اور اس کا آج باضابطہ طور پہ اعلان کر دینا جو ہے وہ بہت سارے سوالات ہیں جس کو جنم دے رہا ہے۔ مثال کے طور پہ پہلا سوال یہ ہے کہ کیا یہ جو فیسلٹی جس کا آغاز کیا گیا ہے جو کہ ایک لافل فیسلٹی ہے، مطلب اس میں کوئی بھی غیر قانونی چیز نہیں ہے، کیا اس کا استعمال یا کیا اس انڈسٹری کو اسی طرح ہی لے کر چلا جائے گا جس طرح ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کے لیے چیزیں درکار ہوتی ہیں؟ اگر تو یہی وہ واحد مقصد ہے سعودی عربیہ کا۔ لیکن اگر اس کے اندر جو یورینیم انرچمنٹ ہے یا جو نیوکلیئر فیسلٹی سے ریلیٹڈ چیزوں پہ کام ہو رہا ہے اس کی انرچمنٹ ایک سرٹن ڈیفائنڈ لمٹ جو 3.6% ہے اس سے زیادہ اگر کرنی شروع کر دی جاتی ہے تو کتنی دوری پر سعودی عربیہ ہوگا نیوکلیئر ہتھیار بنانے سے؟ یہ ایک بحث ہے جو چھڑ چکی ہے، اور ایک یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ دنیا کے اندر جن ممالک کے اندر لارجلی ایٹم بام بنائے گئے یا ایٹم بام کے حوالے سے ایٹامک انڈسٹری کا آغاز کیا گیا وہاں پر پہلے اسی ہی قسم کے جو ہے وہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ پروجیکٹ کی جو ہے وہ بات چیت کی گئی۔ بہرحال ویژن 2030 سعودی عربیہ کا جو ہے وہ ہر زبان زد عام ہے سعودی عربیہ کے اندر، اور خیال یہ کیا جاتا ہے کہ 2030 تک سعودی عربیہ جو ہے وہ اپنے آپ کو ہر حوالے سے جو ہے وہ چینج کرنا چاہتا ہے۔ اپنے بہت سارے ویژن کے اندر اس کی چیزیں ہیں جس کو وہ ایڈ آن کر کے جو ہے وہ سعودی عربیہ کو ایک مزید نیا اور ایک ریفائنڈ طریقے سے آگے بڑھ کے جانا چاہتا ہے، اور یہ سٹیپ جو ہے اسی کا حصہ ہے۔ اور کہنے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ یہ ڈیبیٹ جاری ہے کہ ویژن 2030 کا حصہ ہے کہ سعودی عربیہ 2030 سے پہلے جو ہے وہ ایک ایٹمی قوت بننا چاہتا ہے دنیا کے سامنے۔ اس سارے کے اوپر مغربی ممالک خصوصاً اسرائیل کس قسم کا ری ایکشن دے گا ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن آج اس چیز کی آفیشیل بنیاد رکھتی گئی ہے جس چیز کو آنے والے وقت کے اندر جو ہے وہ موضوع بحث ہوگی، یا جس چیز کے اوپر آنے والے وقت کے اندر جو ہے وہ بہت ساری خبریں ہیں گردش کریں گی۔ اس کے حوالے سے جو سعودی عربیہ کے اوپوننٹس ہیں، مثال کے طور پہ جس طرح ایران کے ساتھ اس کا پرانا مسئلہ ہے یا کچھ اور جو ہے وہ عرب کنٹریز کے ساتھ اس کا مسئلہ ہے، ممکن ہے کہ آنے والے کچھ عرصے میں وہ اس کے اوپر کنسرن ریز کریں اور اس کے حوالے سے بھی چیزیں ہمارے سامنے آنے لگ جائیں۔ کوشش کریں گے خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال کے حوالے سے آپ کو یوں ہی اپڈیٹ رکھیں۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔